करतब करवाता है, इंसान तमाशा बन जाता है। मर्द के करतब औरत के करतब और जो ना मर्द हो ना औरत हो वो कुछ भी करे तमाशा ही बना रहता है। क्या खुशी और गम की भी जिन्स होती है? क्या इज्जत और वकार मर्द और औरत होते हैं? गलत काम का बोलते हैं वो, हम इनकार कर देते हैं। ऊपर जाके उसने अपने ऊपर आग लगा ली छत पे जाके। वो हजरात होते हैं जो कि बज़ाहिर तौर पे मर्द होते हैं, लेकिन वो कहते ये हैं कि उनके जिस्म में औरत की रूह है। ज़ाहिरी जिस्म में तब्दीलियां उसके हिसाब से आना शुरू हो जाती हैं। लोग तो मुझे भी हिजड़ा ही समझते हैं। मैं कौन सा डांस करता हूँ या तालियां बजाता हूँ। तो तुम्हें लगता है कि सिर्फ तालियां बजाने वाले और डांस करने वाले ख्वाजा सरा होते हैं? तो और क्या, वो तो एक लाइफ स्टाइल है जो आप अपनाते हैं। मुझे देखें, मेरे बीवी हैं, मेरे बच्चे हैं। तो फिर ये तुम्हारी चाल ढाल, ये तुम्हारी नेल पॉलिश और ये तुम्हारी बॉडी लैंग्वेज, ये सब क्या फिर? अरे शौक है मेरा, और कौन सी किताब में लिखा है कि मर्द नेल पॉलिश नहीं लगा सकते? अच्छा ये बताओ, लोग तुम्हें छेड़ते हैं? लोगों को छोड़े जी। नहीं, मुझे ये बताओ कि लोग क्या कह के छेड़ते हैं तुम्हें? छोटा था तो लेडीज कहते थे। अब मैं किसी को लिफ्ट नहीं कराता। अच्छा, तुम्हें मर्द कहलवाना अच्छा लगता है? अरे कहलवाने का क्या मतलब, मर्द हूँ। अरे भाई नाराज क्यों हो रहे हो? मतलब अगर तुम्हें चॉइस दी जाती कि तुम्हें मर्द बनना है या औरत, तो तुम किसको चूज करते? मुश्किल सवाल है बहुत, ये मैं नहीं बता सकता। मगर आज इंकशाफ होगा उन हकीकतों का जो इस सवाल को आसान कर देती हैं। अस्सलाम वालेकुम, प्रोग्राम बदल के साथ मैं हूँ कुरतुलैन इकरार। कहते हैं कि ये मर्दों का मुआशरा है। औरत सदियों से बराबरी का हक मांगे चली आ रही है, लेकिन उसकी मांगे पूरी नहीं होती। ऐसे में कोई मर्द औरत क्यों बनना चाहेगा? अजीब है मगर हकीकत है। ख्वाजा सराओं को आपने हमेशा हंसते, तालियां बजाते और रक्स करते ही देखा होगा, मगर तालियों के इन शोर में, घुंघरुओं की झनकार में और तबलों की थाप में हजारों चीखें घुट घुट कर मरती रहती हैं। उसके जिस्म पे कपड़े कुछ भी नहीं थे, सब जल चुका था। कोई सुनने वाला नहीं, और अगर कोई सुन भी ले तो समझ नहीं पाता। उसने आके वालिद साहब से शिकायत करी कि ऐसे ऐसे बात है, तो वालिद साहब ने ये सोच के तवज्जो नहीं दी, शायद बच्चे का ज़हन पढ़ाई से हट रहा है। आसिफ इस मुआशरे के एक ऐसे किरदार का नाम है जिसे खुदा ने एक मर्द पैदा किया था, मगर इंसानों ने उसे ना मर्द रहने दिया और ना ही जिंदा। ये मूसा कॉलोनी की गली है। यहाँ एक बच्चे की विलादत हुई थी, जिसकी जिन्स का तायुन खुदा ने कुछ और किया, लेकिन इंसानों ने कुछ और। इस वक्त मैं कराची के इलाके मूसा कॉलोनी के एक ऐसे घर में मौजूद हूँ जहाँ पर मरहूम मोहम्मद आसिफ, जो कि बिल्कुल एक नॉर्मल शख्स था, वक्त की बेरहमी के हाथों ऐसा शिकार हुआ कि उसने खुद को बदलते बदलते ख्वाजा सराओं के हलके में शामिल कर लिया और आखिरकार मौत ने उसे अपनी आगोश में ले लिया। ये तमाम कहानी है क्या? इस वक्त उनकी हमशीरा और उनके बड़े भाई मेरे साथ मौजूद हैं। जी माशाल्लाह, हमारा भाई बहुत अच्छा था, बहुत माशाल्लाह समझदार था। वो कुरान पाक हिफ्ज़ कर रहा था, तो कुरान पाक हिफ्ज़ करने के दौरान ही तकरीबन वो अपने आखिरी मराहिल में था, तो उसको उनके जो मौलवी साहब थे उनके साथ ज़्यादती करने लगे। उसने आके वालिद साहब से शिकायत करी कि ऐसे ऐसे बात है, तो वालिद साहब ने ये सोच के तवज्जो नहीं दी, शायद बच्चे का ज़हन पढ़ाई से हट रहा है। वालिद साहब ये समझते रहे कि ये पढ़ाई का बहाना बना रहा है और दूर भागना चाहता है, इसलिए ये इस तरह के इल्जाम तराशियां कर रहे हैं। जी बिल्कुल एज इट इज। तो इस वजह से जब उससे देखा कि मेरा मसला हल नहीं हो रहा, तो वो तंग आके उस घर से भागने की कोशिश की कि मैं पढ़ूंगा नहीं, और ये इस तरह करके वो घर से बाहर निकल आया। यूरिन प्रॉब्लम हुआ, तो उसमें फिर वही उसका ऑपरेशन हुआ, तो उस दौरान उसके कज़न्स वगैरह दोस्तों ने ऐसे मजाक में उसे इस तरह से
مطلب بلانا شروع کر دیا کہ تم خواجہ صاحب ہو گئے ہو، یہ ہو گئے ہو. تو وہ اسے بول بول کے اتنا تنگ کر دیا، اتنا وہ کر دیا کہ اس نے بولا ٹھیک ہے اب میں آپ کو بن کے اچھا، دکھاؤں. آصف کی عمر کیا تھی؟ اس کی مرتے ٹائم اس کی عمر 24 سال تھی. اس آپ طرف لوگوں کو کب پتا چلا کہ وہ اس حلقے میں جا رہا ہے، اس قسم کے لوگوں میں اٹھتا بیٹھتا ہے؟ وہ بس محلے میں بھی ایک آدھ لڑکا تھا، وہ بھی اس طرح کی فیلڈ میں ہے، تو اس کے ساتھ اس کی دوستی ہو گئی. تو میں نے اس کو دیکھا، میں نے اس کو منع کیا تو وہ میرے سامنے تو پھر نہیں کرتا تھا. تو ساتھ ہی نا وہ کب تک میں اس کے پیچھے بھاگتا، تو اس لیے جو ہے نا اس کو جیسے موقع لگتا تھا وہ اس کے ساتھ چلا جاتا تھا. کس طرح سے اس میں تبدیلی آنا شروع ہوئی جب وہ خواجہ سراؤں کے حلقے میں جانا شروع ہوا، اس قسم کے لوگوں سے ملنا شروع ہوا؟ بس اس کی عادتیں ایسی ہو گئی تھی کہ وہ گانا بجانا سب یہ کرنے لگا، اور اچھا، لیڈیز گانا کپڑے، بجانے لگا تھا؟ جی ڈانس وانس کرنا محفلوں میں جا کے. ایک تو یہ ہوتا ہے نا کہ یہ محفلیں کرتے ہیں، سنگت کرتے ہیں، اور کچھ ہوتا ہے کہ بھیک مانگتے ہیں. جی بھیک بھی مانگتا تھا اور کہتا تھا باجی میں مطلب یہ مانگتا ہوں، مجھے کوئی کام نہیں دیتا ہے، میں جہاں بھی جاتا ہوں کام کے لیے سب کہتے ہیں تمہیں کام کرنے کی کیا ضرورت ہے، اتنی اچھی شکل ہے تو تمہیں تو بغیر کمائے بھی مل سکتے ہیں. تو آپ آخری ایام میں اس کے ساتھ تھی؟ جی وہ 4 مہینے میرے پاس تھا کہ انتقال. کس قسم کی باتیں کرتا تھا؟ کچھ نہیں، بس اپنا وہی کھانا پینا عیش کرنا، باجی میں تمہارے لیے کماؤں گا اور ہے نا تمہارے بچوں کو عیش کراؤں گا. لیکن جب رات کو 3-4 بجے آتا تھا تو آ کے وہی جو مانگے ہوئے پیسے ہوتے تھے گنتا، اور مجھے بہت افسوس ہوتا تھا. تو جب واپس آتا تھا کبھی آپ نے محسوس کیا کہ ڈپریشن میں ہے؟ جی کہتا تھا باجی مانگ مانگ کے بھی تھک گیا ہوں، کوئی کام بھی نہیں دیتا ہے، پیسے بھی مانگتے ہوئے شرم آتی ہے. آپ نے کبھی یہ اسے کہا کہ بیٹا واپس آ جاؤ، تم کوئی پیدائشی طور پر تو ایسے نہیں ہو نا کہ تمہیں؟ بہت کہا، کہتا تھا باجی اب میں شادی کے قابل نہیں ہوں، میں کیسے واپس ایسا آ کیا ہوا جاؤں. تھا اس کے ساتھ؟ کچھ اس نے آپ کو کبھی بتایا؟ نہیں. آخری رات اس نے کیا بات کی آپ سے؟ صبح جس دن جانے لگا اپنے مانگنے کے لیے تو کہہ رہا ہے باجی آج میرا دل نہیں چاہ رہا. میں نے کہا مت جاؤ، نہیں دل چاہ رہا تو کہہ رہے تھے جاتا ہوں، اگر ٹولی مل گئی تو چلا جاؤں گا، نہیں ملی تو واپس آ جاؤں گا. اچھا. اور ٹولی نہیں ملی تو 4 بجے ہی واپس آ گیا. تو یہاں سین میں آ کے ایک دم سے مجھے عجیب نظروں سے دیکھنے لگا. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہہ رہے میں نہیں جا رہا. میں نے کہا نہیں جاؤ. تو کہہ رہے آج میرا دل چاہ رہا ہے، کہہ رہے جیسے میری آخری رات ہے. اچھا. تو میں نے کہا کیوں ایسے کیوں بول رہے ہو؟ کہہ رہے باجی بس میرا دل چاہ رہا ہے کہ جیسے میں مر جاؤں آج کی رات. کیا اس نے تہیہ کر لیا تھا کہ وہ بس آج اس کی آخری رات ہے اور وہ خود کو ختم کر لے گا؟ بس پتہ نہیں چلا کب وہ مٹی کا تیل چھت پہ رکھ کے آ گیا. آپ کو اس کی اس باتوں سے بھی اندازہ نہیں ہوا کہ نہیں، میں تو سمجھی روز کرتا ہے باتیں، تو اس لیے میں نے پہلے بھی ایسی باتیں روز کرتا تھا. تو آپ نے کبھی اس کو کوشش کی کہ کسی ڈاکٹر کے پاس لے کے جائیں، اس کو دکھائیں کہ کس طرح سے؟ نہیں، وہ کبھی وہ کرتا ہی نہیں تھا، بس گولیاں وولیاں کھاتا تھا. وہ کہتا تھا میرے گرو نے یہ دی ہیں کہ یہی کھاؤ. اچھا، گرو نے دی ہیں کہ وہ کھاؤ. تو آپ کو کیسے پتا چلا کہ اس نے خودکشی کر لی ہے؟ اوپر گیا تھا کہ اوپر جا کے اس نے اپنے اوپر آگ لگا لی چھت پہ جا کے، مٹی کا تیل ڈالا. مجھے واپس آیا، پہلے دوپٹہ اوڑھتا تھا لیڈیز کی طرح سے، تو مٹی کا تیل رکھ کے آیا پہلے، پھر آیا سگریٹ پی اور پھر اوپر چلا گیا. ماچس بھی لے گیا، مجھے یہی نہیں پتا چلا. پھر کافی دیر بعد میں سین ایسے لیٹی تھی کمرے میں، وہاں روشنی ہوئی ایسے، تو میں سمجھی یہاں پہلے دیوار تھی، میں سمجھی امی کے گھر آگ لگی ہے. پھر بعد میں چھت پہ جا کے دیکھا تو ایک دم زور سے چیخا رکیہ باجی مجھے بچاؤ. بس میں اوپر ننگے ساری بھاگی اوپر. یہ دروازے بند تھے، محلے کے آدمی شور سن کے ایسے بس اوپر بھاگے تو اس کے جسم پہ کپڑے کچھ بھی نہیں تھے، سب جل چکا تھا. کام کرتا ہوں تو مجھے پر ڈے جو ہے نا 2000 بن جاتے ہیں. مرحوم آصف خواجہ سرا بن گیا. یقیناً جب وہ تالیاں بجاتا ہوگا تو اس کے تصور میں ان تالیوں کے درمیان اس قاری صاحب کا چہرہ ضرور آتا ہوگا جس نے اسے اپنی ہوس کا نشانہ بنایا، مگر وہ مر کر بھی کسی کا کچھ بگاڑ پایا؟ ان کے جو مولوی صاحب تھے ان کے ساتھ زیادتی کرنے لگے. زیادتی کرنے والا روحانی باپ تھا. اس کے کزنز وغیرہ دوستوں نے ایسے مذاق میں اسے
इस तरह से मतलब बुलाना शुरू कर दिया, तुम ख्वाजा साहब हो गए हो, ये हो गए हो। अजियत देने वाले रिश्तेदार थे। मोहल्ले में भी एक आध लड़का था, वो भी इस तरह की फील्ड में है, तो उसके साथ उसकी दोस्ती हो गई। एक दुश्मन ने दोस्त बनकर सहारा दिया। आसिफ की कहानी आपकी नजर से गुजरी होगी, एक लड़का जिसके बारे में उसकी बहन कहती है कि बाद में वो ख्वाजा सराव से मिलने लगा और फिर ख्वाजा सराव बन गया, फिर उसने खुदकुशी कर ली। उसकी बहन का कहना है, कितनी दुरुस्त है ये कहानी? देखें, एक आसिफ कहानी नहीं, कई लोगों में इस तरह कहानी होती है, मगर मैं ये कहती हूँ अगर वो कहती है कि ख्वाजा सराव से मिलने से ऐसे हुआ तो उसने कानूनी कार्रवाई क्यों नहीं करी? उसकी बहन ने, उनके घर वालों ने, चाहे वो टीजीज था चाहे कोई भी हो, अगर कोई गलती करता है, कोई भी होता है, तो उन लोगों ने कानूनी कार्रवाई क्यों नहीं आपको इस वाक़े का पता है आसिफ के बारे में? जी, ये अखबार में मैंने पढ़ा था, एक में ये आर्टिकल छपा था उसके बारे में कि ऐसा हुआ। लेकिन वो उसकी बहन का ये कहना है कि वो एक मुकम्मल आदमी था, एक मुकम्मल लड़का था, लेकिन ख्वाजा सराव के साथ उसको जबरदस्ती लेके जाया जाता था और वो खुद आके घर के कहता था कि मेरे साथ जबरदस्ती की जा रही है। मुझे ये बताओ कि कोई ऐसा हो सकता है कि मैं किसी को, अगर मैं फोकल पर्सन से हूँ तो मैं किसी को जबरदस्ती अपने घर में ला सकती हूँ उसके घर से? क्या कानून नाम की कोई चीज नहीं? क्या मिला के गैर में रहते हैं? ये सब कहने की बातें होती हैं। दरअसल बात ये होता है कि जब बंदे को डबल माइंड करते हैं ना, घर की तरफ से डबल माइंड और दूसरी साइड पे डबल माइंड, वो बंदा फिर क्या करेगा? जिन्होंने सहारा दिया उन्होंने उसे एक बिकाऊ माल बना दिया। आपने बताया कि उसको धमकियां भी दी जाती थी, वो कहता था कि अब मैं अगर वापस जाना भी चाहूँ तो नहीं जा सकता। किस किस्म की धमकियां उसको दी जाती थी? मतलब एक दूसरे के पास उसे गुरु उसे भेज दिया करते थे उसे कि भाई एक जगह से दूसरी जगह में कि हमने तुम्हें 20,000 में खरीद लिया, अब जब तक तुम हमारा कर्जा नहीं उतारोगे हम तुम्हें नहीं जाने देंगे। मर्जी से काम नहीं कर सकता था, मारते थे इसको। लोगों के दरमियान ये भी तासुर है कि एक गुरु के पास दूसरे, एक ख्वाजा सराव को एक गुरु के पास भेजा जाता है, फिर उसके रकम वसूल की जाती है, फिर उसकी खिदमत करता है। ये कॉन्सेप्ट कितना दुरुस्त है? बेचने वाली जहाँ तक बात आई तो बेचा नहीं जाता। जैसे कि फर्ज कर अगर मेरे पास ख्वाजा सराव आया, जाहिर मैंने उसके ऊपर रकम लगाई, उसको मतलब पहनाया, ओढ़ाया, उसको मतलब सब चीज के लिए ट्रेन किया, उसको डांस वगैरह, क्लासिकल डांस वगैरह, इस चीज की क्लासें दिलाई, सब कुछ करा, तो जाहिर मेरी उस पर रकम, अगर वो जाकर कल को वो मुझे ठुकरा के दूसरे की तरफ जाता है तो उस पर उस चीज का जुर्माना दे, भाई ये पेमेंट। अच्छा, वो जुर्माना होता है? जुर्माना, भाई इस चीज की पेमेंट आप देंगे। अच्छा, आप दूसरे से डिमांड ये करते हैं कि आप इसकी पेमेंट देंगे क्योंकि मतलब उसके ऊपर खर्चा किया होता है ताकि, अच्छा, और दूसरे इस चीज का बहाना थोड़ा सा होता है 5 या 10 को, ये नहीं कि हम लाखों रुपए ले रहे हो अखबार में। अच्छा, उसमें ये होता है कि उसको मतलब उसको ये तो पता चलता है ना ये भी गुरु था। इस इलाके में ये कहानी और भी बहुत सारे घरानों की कहानी है। इन्हीं गलियों में एक घर आजम का भी है, वो भी ख्वाजा सरा नहीं है मगर है इस वक्त मैं एक ऐसे नौजवान के साथ मौजूद हूं जो कि बिल्कुल एक नॉर्मल शख्स है, इसने तालीम भी हासिल की है, लेकिन ये अपनी शक्ल और शनाख्त जाहिर नहीं करना चाहता क्योंकि एक बहुत मोतबर घराने से इसका ताल्लुक है, बहुत अच्छे खानदान से इसका ताल्लुक है। यही वजह है कि ये अपनी शक्ल जाहिर नहीं करना चाहता, ना ही अपनी शनाख्त बताना चाहता है, लेकिन कुछ वजूहात ऐसी भी हैं इसके पास जिसकी वजह से ये अपना हुलिया बदलने पर मजबूर हो गया है। आजम मेरे साथ मौजूद है, इससे बात करूंगी। आजम, क्या ऐसी वजूहात थी जिनके बिना पर तुमने ख्वाजा सरा वाला हुलिया इख्तियार किया? जी, मेरे साथ प्रॉब्लम यह है कि मेरे फादर की 5 ईयर्स ओल्ड जो है ना डेट हो गई, और उसके बाद कोई हमारे फैमिली में कोई हमें सपोर्ट नहीं करता था, तो और मेरी सिस्टर्स वगैरह भी हैं, और उसके अलावा तुम्हारी तालीम क्या है? जी, मैंने ग्रेजुएशन किया हुआ है। कोई नौकरी नहीं मिली तुम्हें? मुझे कोई नौकरी किसी किस्म कोई भी काम कर सकते थे तुम इसके अलावा? इसके अलावा अगर मैं कोई काम करता तो मुझे उसमें इतना बेनिफिट नहीं था। मैं ये काम करता हूँ तो मुझे पर डे जो है ना 2000 बन जाते हैं, सो इसलिए मेरे लिए बेटर जॉब है। तो तुम्हारे जहन में ये ख्याल आया कैसे? मतलब एक बहुत मुख्तलिफ किस्म का ख्याल है और उसके लिए बहुत मुश्किल अपने आप को छुपाना, अपने खानदान से छुपे रहना, मुआशरे से छुपे रहना, कैसे तुम्हारे जहन में ये बात आई? जी, मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं जो ये काम करते हैं, वही मुझे लेके गए थे, उन्होंने मुझे गाइड किया था कि क्या नाम है आजम आप ये काम कर लें, तो मैं उनके साथ वहाँ गया था। तो उनके गुरु हैं, तो उन्होंने मुझे ये सब कुछ सिखाया और अब मैं ये सब काम करता हूँ। कुछ आदमी, कुछ लड़के ऐसे हैं जो कि पैसे कमाने के लिए या बेरोजगारी से तंग आके
آپ لوگوں کی طرف آتے ہیں, خواجہ سرا بننے کی طرف مائل ہوتے ہیں. ایسا کوئی کیس آپ کے پاس آئے؟ مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ آپ نے بولا ایسے مطلب لڑکے ہیں جو اچھے بھلے ہوتے ہیں اور خواجہ سراؤں کی ڈریسنگ کر کے بھیک مانگتے ہیں, یہ کرتے ہیں. تو بھائی ہمیں خوشی ہوئی کہ بجائے کہ عورتوں کو جوائن کرتے ہیں مردوں کو جوائن کرتے ہیں, ان لوگوں نے ہمیں جوائن کیا. ایسا اکثر ہوتا ہے اور یہ تو گورنمنٹ کا کام ہے نا کہ وہ یہ ایسے کیوں ہو رہا ہے. جب بے روزگاری اتنی بڑھ گئی, کسی کو جاب نہیں, ڈبل ایم اے ڈگریاں لے کے پھرتے ہیں, تو ایسے مطلب ہوتے ہیں کہیں 2-2 3-3 بچے ہوتے ہیں ان کے, کئی دفعہ ایسے سنگلوں پہ ٹیجیز کی اور ان کی لڑائی ہو جاتی ہے. تو ہم لوگ جا کے سو کرتے ہیں, وہ بولتے ہیں باجی ہم کیا کریں, ہمیں بتاؤ, ہم اگر بھیک بھی نہ مانگیں, یہ چیز نہ اگر ہم ڈکیتی کریں, ہم چوری کریں, میری ماں بیمار ہے, میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, تو آپ بتائیں کہ میں ان کے اوپر کیا کیس کروں. کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی. گولیاں وولیاں کھاتا تھا, وہ کہتا تھا میرے گرو نے یہ دی ہیں کہ یہی کھاؤ. گرو اسے کس مرض کی دوا دیتا تھا, وہ کیپسول کس لیے دیے جاتے تھے؟ کوئی تمہارے جو گرو ہیں کوئی دوائیاں وغیرہ بھی تمہیں دیتے ہیں کھانے کے لیے, کچھ اس کے علاوہ؟ نہیں, ٹیبلیٹس وغیرہ, اور جو میرے فرینڈس وغیرہ ہیں وہ لوگ کھاتے ہیں ڈفرینٹ. میں کس قسم کی دوائیاں کھاتے ہیں؟ کیپسولس وغیرہ ہوتے ہیں جو وہ دیتے ہیں. اچھا, لیکن تم استعمال نہیں کرتے؟ مرحوم آصف کی بہن نے بھی ایک کیپسول کا ذکر کیا تھا. گولیاں وولیاں کھاتا تھا, وہ کہتا تھا میرے گرو نے یہ دی ہیں کہ یہی کھاؤ. اعظم نے بھی بتایا کہ اس کے دوست گرو کے دیے ہوئے کیپسولز کھاتے ہیں. اور جو میرے فرینڈس وغیرہ ہیں وہ لوگ کھاتے ہیں ڈفرینٹ. میں کس قسم کی دوائیاں کھاتے ہیں؟ کیپسولس وغیرہ ہوتے ہیں جو وہ دیتے ہیں. خواجہ سراؤں کے بارے میں جو ایک بہت اہم بات لوگ کہتے ہیں وہ کچھ ہارمونز اور کیپسولز کا استعمال ہے, کہ یہ لوگ کچھ کیپسولز وغیرہ استعمال کرتے ہیں, ایسا کچھ ہے؟ وہ تو ہر کوئی بندہ, آپ لیڈیز ہیں وہ بہت سارے کیپسول وغیرہ دوائیاں استعمال کرتی ہیں خوبصورت ہونے کے لیے, اس طرح خواجہ سرا بھی استعمال کرتے ہیں. تو اس میں کیا ہے, وہ اپنے پیسوں میں خریدتے ہیں, کیا گورنمنٹ سے عام آدمی سے تو نہیں لیتے ہیں نا. زبردستی تو نہیں کروایا جاتا نا دیکھیں, زبردستی تو کوئی لڑائی ہوتا ہے, جھگڑا ہوتا ہے, اور اگر کوئی مطلب چاہتا ہے کہ کوئی چہرے میں خوبصورتی آئے یا کوئی اور وغیرہ وغیرہ چیزوں کے لیے, زور زبردستی سے کون کسی کو کیپسول کھلا سکتا ہے. آخر اس دوا کا راز کیا ہے اور کہاں سے ملتی ہے, سوچئے. اب دھندے کا وقت شروع ہو چکا تھا. اعظم نے اپنے سفر کی تیاری شروع کی. دیکھتے ہی دیکھتے وہ مرد سے خواجہ سرا بن گیا. بھائی دے دے, اللہ تجھے خوش رکھے. دے دے بھائی, اللہ تمہارے بچوں کو خوش رکھے. دے دو بھائی, دے دے بھائی, اللہ تجھے خوش رکھے. دے دے بھائی, دے دے بھائی, دے دے بھائی. سکے نہ دیو, اور کیا دوں, نہیں نوٹ دے نا. نوٹ کہاں پہ ہیں, نہ چکنا ہے, نوٹ دے دے. لے اللہ تجھے کسی کی جیب سے پیسے نکالنا اتنا آسان نہیں ہوتا, کچھ شرطیں بھی پوری کرنی پڑتی ہیں. کو لڑکا تانگ کر رہا تھا نا, اس کے پیچھے بندے لگے ہوئے ہیں. کیا کرتے کیا ہے لڑکے؟ یہ گندے کام کرتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اب یہ تو یہ نہیں بتا سکتے, اب سمجھ بھی جائیں نا آپ. رات کے اندھیرے میں نکلنے والے یہ خواجہ سرا صرف بھیک نہیں مانگتے, وہ ایسے نا سیڑھیوں پہ جا کے ایسے گندے گندے کام کراتے ہیں. جسم فروشی کے لیے ایک جاذب نظر سراپا چاہیے ہوتا ہے, اور ان میں سے اکثر کے جسم سنگ مرمر سے تراشے ہوئے شفاف بدن معلوم نہیں ہوتے. انہیں نسوانیت کے لیے محنت کرنا پڑتی ہے اور ادویات لینا پڑتی ہیں. گولیاں وولیاں کھاتا تھا, وہ کہتا تھا میرے گرو نے یہ دی ہیں کہ یہی کھاؤ. اور جو میرے فرینڈس وغیرہ ہیں وہ لوگ کھاتے ہیں ڈفرینٹ. میں کس قسم کی دوائیاں کھاتے ہیں؟ کیپسولس وغیرہ ہوتے ہیں جو وہ دیتے ہیں. یہ ادویات جسم میں موجود ان رطوبتوں کو بڑھا دیتی ہیں جن سے جنسی خواص پیدا ہوتے ہیں. کیا واقعی ایسا ہو سکتا ہے؟ تصدیق کے لیے ہم نے بات کی ڈاکٹر احسان الحق چودھری سے, جو ملک کے ایک معروف اسپتال میں بطور اینڈوکرینولوجسٹ اپنی خدمات دیتے رہے ہیں. ہر انسان کے اندر مرد اور عورت دونوں کے ہارمونز موجود ہوتے ہیں. اگر ایک مرد ایسے ہارمونز استعمال کرنا شروع کر دے جس سے عورتوں والی خصوصیات پیدا ہوں, تو اس کے کیا ایفیکٹس ہوتے ہیں اس پر؟ ہاں, ظاہری جسم میں تبدیلیاں اس کے حساب سے آنا شروع ہو جاتی ہیں. مثال کے طور پہ بریسٹ ڈیولپ ہونا, اس کی ٹیسٹیکلز کا ایٹروفی ہو جانا, آہستہ آہستہ چھوٹے ہوتے جانا, اور دوسرے جو میل کے خواص ہوتے ہیں ان کا کم ہوتے چلے جانا, یہ ممکن ہے. یہ ادویات ڈاکٹر کے نسخے کے بغیر نہیں دی جا سکتی.
آج کل تو میڈیکل سٹور پہ جا کے سب نام بتا کے لوگ لے لیتے ہیں. پرسکرپشن کا نہ کوئی اندراج رکھا جاتا ہے نہ کوئی چیکنگ ہوتی ہے. مگر اسے مرد، عورت یا خواجہ سرا بآسانی خرید سکتا ہے. خواجہ سرا کا روپ دھار اعظم پیسے کمانے میں مصروف تھا جب ہم نے اسے کاغذ کا یہ ٹکڑا تھما دیا. غور سے دیکھیے، یہ ڈاکٹر کا نسخہ نہیں بلکہ یہ کاغذ کا ایک ٹکڑا ہے جن پر ان دواؤں کے نام درج ہیں جن کا استعمال کر کے مرد عورتوں والے اور خواتین ظاہری طور پر مردوں والے خواص حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ ادویات ہمیں خرید کر دی ایک خواجہ سرا نے یہ کاغذ کا ٹکڑا دکھا کر. یہ دے دیں نیچے والی دو. نہیں ڈبہ کتنے کا ہے؟ نہیں کم دے دیں، 5 دے دیں. نہیں کیپسول ہوتا تھا بلو کلر میں. اور جو میرے فرینڈس وغیرہ ہیں وہ لوگ کھاتے ہیں ڈفرینٹ. میں کس قسم کی دوائیاں کھاتے ہیں؟ کیپسولس وغیرہ ہوتے ہیں جو وہ دیتے ہیں. ظاہری جسم میں تبدیلیاں اس کے حساب سے آنا شروع ہو جاتی ہیں. مثال کے طور پہ بریسٹ ڈیولپ ہونا. اور کیمسٹ نے پوچھا تو بس یہ نہیں بتایا تو بس. ڈبہ کتنے کا ہے؟ پتہ نہیں ہم کدھر جا رہے ہیں. یہ وہ حضرات ہوتے ہیں جو کہ بظاہر طور پہ مرد ہوتے ہیں لیکن وہ کہتے یہ ہیں کہ ان کے جسم میں عورت کی روح ہے. پاکستان میں کتنی سرجری ہو رہی ہے اس قسم کی؟ ڈاکٹر منور علی ایک زمانے میں کرتے تھے. انہوں نے ایک دریا خان کا قصہ ابھی مجھے اس زمانے کا یاد آ رہا ہے جس میں انہوں نے ایک خاتون کو دریا خان میں تبدیل کیا تھا. وہ سرجری کی تھی. چند ایک ہی صحیح مگر ماضی میں ایسے واقعات نظر ضرور آئے جب ایک لڑکی کسی دوسری لڑکی کے عشق میں لڑکا بنی یا پھر مردوں نے اپنی مردانگی کا سودا کیا. آخر یہ معاملہ ہے کیا؟ شہر کے معروف سائیکیٹرسٹ ڈاکٹر فیصل مامسا نے اس بارے میں کچھ یوں بتایا. اگر ہم ہسٹری میں جائیں تو یہ نام اس وقت کا نکلا ہوا ہے جب ہمارے بادشاہ ہوتے تھے مغلیہ دور میں جو ہے وہ کرٹسنس جو ہے ہم رکھتے تھے خواتین کی حفاظت کرنے کو، خواتین کو اور مردوں کو گروم کرنے کے لیے. ان سے یہ ٹرم نکلا خواجہ سرا جو بیسکلی یہ آئیڈینٹیفائی کرتا ہے کہ نہ وہ مرد ہے نہ وہ عورت ہے. لیکن آج کے زمانے میں اگر ہم دیکھیں کہ خواجہ سرا ہم کن کو کہتے ہیں تو 3 قسم کے لوگ ہیں جو اس کیٹیگری میں آئیں گے. ایک وہ لوگ جو کہ پیدا ہوئے ہیں اور پیدائش کے بعد اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ ان کے سیکشل آرگنز جو ہیں وہ نہ مرد کے ہیں نہ عورت کے ہیں. سیکنڈ کیٹیگری وہ ہوتی ہے جناب جس کو پہلے ہم کہتے تھے کہ جینڈر آئیڈینٹی ڈس آرڈر، اب اس کو ہم کہتے ہیں، اس کے لیے ایک میڈیکل ٹرم ہے جینڈر ڈسفوریا. اس کو اگر اردو میں ہم سمجھائیں تو وہ یہ ہوتا ہے کہ یہ وہ حضرات ہوتے ہیں جو کہ بظاہر طور پہ مرد ہوتے ہیں لیکن وہ کہتے یہ ہیں کہ ان کے جسم میں عورت کی روح ہے. اب تیسری کیٹیگری وہ آ جاتی ہے جو ہم عموماً سڑکوں پہ ہمارے ہاں دیکھتے ہیں جو کہ بیسکلی مرد حضرات ہوتے ہیں. وہ شاید اس طبقے سے تعلق رکھتے ہیں کہ وہ اگر کوئی اور پروفیشن اپنائیں تو وہ شاید اتنے پیسے نہ کما سکیں تو وہ اپنے کراس ڈریسنگ کر کے عورتوں کے کپڑے پہن کے عورتوں کی میک اپ لگا کے سڑکوں پہ کھڑے ہوتے ہیں. یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ ہم جنسی کا راستہ اپناتے ہیں لیکن ضروری نہیں ہے کہ ان میں سے سب لوگ ایسے ہوں جو ہم جنس ہوں. میں 2 چیزیں کنکلوڈ کرنے کے لیے کہنا چاہوں گا. ایک ہم لوگوں کا ایک بہت پاپولر بلیف ہے کہ ہجڑوں کی بدوا نہیں لینی چاہیے اور یہ کوئی ہمارا ریلیجن سے تعلق نہیں، یہ انڈین کلچر کا انفلوئنس ہے. بات یہ ہے کہ آج کل جو ہجڑے پائے جاتے ہیں دے آر ناٹ ٹرو خواجہ سرا. اور بدوا یا نہ بدوا کی کوئی بات نہیں ہے. لوگ ڈر کے مارے ان کو پیسے دے دیتے ہیں جب وہ پیسے مانگنے آتے ہیں کہ ان کی بدوا لگ جائے گی. یہ نہ کریں، اس سے وہ لوگ انکریج ہوں گے. نفسیاتی معالج کے مطابق اگر کوئی اسے نفسیاتی مسئلہ سمجھ کر معالج سے رجوع کرے تو اس کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے، لیکن جہاں مسئلہ نفسیاتی نہیں معاشی ہو تو حل کون دے گا؟ مجھے پر ڈے جو ہے نا 2000 بن جاتے ہیں. جو لوگ پیروں پر نہیں کھڑے ہو پاتے انہیں پیٹ اپنے بل پر گھسیٹتا ہے. مرد ہو
औरत हो या ख्वाजा सरा, कोई भी किसी भी हद से गुजर सकता है। अंजाम क्या होगा? बस पता नहीं चला कब वो मिट्टी का तेल छत पे रख के आ गया। आपको उसकी इस बातों से भी अंदाजा नहीं हुआ? ऊपर जाके उसने अपने ऊपर आग लगा ली छत पे जाके। अब तक ज़ेरे बहस आने वाले ख्वाजा सरा हालात, वाक़यात और मजबूरियों के बनाए हुए थे। खुदा ने इन्हें मुकम्मल पैदा किया था। आपको आगे ले जाने से पहले थोड़ा सा पीछे ले जाना चाहूंगी, जब बदल की एक किस्त की रिकॉर्डिंग के दौरान हम ईदी सेंटर पहुंचे थे। यहाँ कहानी झूले से शुरू होती है, ईदी का झूला, जिसमें एक कहानी का अंजाम छोड़कर किरदार फरार हो जाते हैं। जिंदगी की कुछ हकीकतें ऐसी हैं जिनको हम मानने से हमेशा कतराते हैं, इनकार करते हैं। मेरी गोद में ये बिल्कुल एक मासूम बच्चा है जिसका कसूर सिर्फ ये है कि कुदरत ने उसके जिन्स का तायुन नहीं किया, इसलिए इसके माँ बाप इसको यहाँ पर छोड़ गए हैं। इसमें इस बच्चे का बिल्कुल कोई कसूर नहीं है, लेकिन फिर भी इसके वालिदैन इसको यहाँ पर छोड़ गए हैं। और इससे ज़्यादा मैं इस बारे में मज़ीद कुछ नहीं कहना चाहूँगी। ये बच्चा सो रहा है, मैं चाहती हूँ कि जब तक मैं यहाँ से जाऊँ ये इसी तरह से सोता रहे। शायद मैं इससे नज़रें मिलाने के काबिल नहीं, क्योंकि मैं भी उसी मुआशरे का एक हिस्सा हूँ जिसमें इसके वालिदैन बसते हैं। इस बच्चे को कोर्ट से वापस झूले में रखने के बहुत देर बाद तक मैं और मेरी टीम एक दूसरे से नजरें नहीं मिला पा रहे थे। हम सबको ये एहसास खाया जा रहा था कि हम किसी खुदगर्ज मुआशरे का हिस्सा हैं। ये कैसे मुमकिन है कि कोई माँ, कोई बाप अपने बच्चे को इस तरह रख के चला जाए उस जुर्म की पादाश में जो उसने किया ही नहीं। ये तो एक मासूरी है जिसे मुआशरे ने गाली बना दिया है। मगर हैरत है कि इनमें से अक्सर ख्वाजा सरा जो अपने माँ और बाप का नाम तक नहीं जानते, हंसना जानते हैं, खुश रहना जानते हैं। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि आप बच्चों को अगवा करते हैं, फिर उनको इस तरह से रखा जाता है। हम इतने जालिम लोग हैं, हम तो बड़ी मोहब्बत करने वाले। ख्वाजा सरा अपनी एक अलग दुनिया बसा कर रहते हैं और इनके आपस के रिश्तों को मुंह बोला भी कहा जा सकता है और खुद साख्ता भी, लेकिन इनके दुख और इनके दर्द साझे होते हैं। इनके एहसासात ना तो कोई मर्द समझ सकता है और ना ही कोई औरत, लेकिन इंसान होने के नाते से एक इंसान इनके एहसासात समझ सकता है। आज हम पहुंचे हैं इनकी दुनिया में। नाम क्या है? फहमीदा। फहमीदा, आप यहाँ पर क्या है? मैं इनकी गुरु हूँ, किसी की माँ हूँ, किसी की बहन हूँ। अच्छा। सबसे बड़ी मैं हूँ सबसे। आप सबसे बड़ी हैं। हाँ। तो किस तरह से पता कैसे चलता है किसकी माँ है किसकी बहन है? इन्होंने खुद ही रिश्ते बनाए हैं? ही नहीं, हमारे ये ऐसे रिश्ते होते हैं जैसे आप लोगों के पक्के रिश्ते होते हैं ना, ऐसे हमारे रिश्ते होते हैं। ये कौन सा कमरा है? ये मेरा कमरा है। ये अच्छा, आपका कमरा अलग है क्योंकि आप सबसे बड़ी हैं इसलिए आपका कमरा अलग है। और ये तस्वीर है? ये तस्वीर मेरी है, जवानी की तस्वीर है। की तस्वीर है। कब कितना अर्सा हो गया आपको ये काम छोड़े हुए? काम छोड़े तो मेरे को हो गया 5-6, जब से मैं उम्रा करके आई हूँ ना, मैंने काम छोड़ दिया। ये भी आपकी फुल जवानी की तस्वीर है। अच्छा, और ये मेरी चेला है जो चाय बना रही है। ठीक। आप लोग कितने अरसे से यहाँ पर रह रहे हैं? मुझे 15 साल हो गए। 15 साल से 7 लोग यहीं पर रह रहे हैं? 7 लोग यहीं। अच्छा, उसके बाद 15 साल से कोई आपके पास आया नहीं? कोई नहीं आया, मतलब कोई ना हमें तंग करता ना हम किसी को तंग करते। अच्छा, ये बताएं कि आपको पता है कैसे चलता है? जिस घर में
बच्चा पैदा होता है तो वहाँ पर जरूरी हमें लाते कैसे आप इन लोगों को यहाँ पे? तो इसलिए लेके आते हैं कि हमें पता लग जाता है कि भाई इस घर में बच्चा पैदा हुआ, फिर हम जाते हैं कि लड़की वाले तो बुलाते ही नहीं है। मैं इसको छोटी सी को लेके आई थी। ठीक। तुम्हें पता है तुम्हारे माँ बाप कौन है? कुछ उसके बाद दोबारा कभी उनसे मिली? नहीं, कभी भी नहीं मिली। अच्छा, ये आपके पास ही है कितने साल से? इसको हो गए 25 साल हो गए। 25 साल हो गए। इसके माँ बाप ने भी कभी राब्ता नहीं किया? नहीं आते हैं, वो इनसे मिलते नहीं, मुझसे मिलते हैं। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि आप बच्चों को अगवा करते हैं, फिर उनको इस तरह से रखा जाता है, बड़े होते हैं तो उनकी इसी तरह से ब्रॉटअप होती है, तो फिर आप लोग उनको इस्तेमाल करते हैं, ऐसा है कुछ? हम इतने जालिम लोग हैं? हम तो बड़ी मोहब्बत करने वाले हैं। मैंने तो लोगों का सोच पूछी आपसे। वो गलत लोग हैं जो हमारे बारे में ऐसी बातें करते हैं। पहली बात तो ये है कि जो भी हमारे पास आता है हम उससे बहुत प्यार करते हैं, बहुत प्यार करते हैं। ये मेरी माँ है। अच्छा, ये आपकी माँ है? हाँ, ये मेरी माँ। ये उम्र में तो आपसे छोटी लग रही है। आप इनकी अम्मी हैं? की उम्र कितनी है? मेरी उम्र 52 साल। 52 साल? लेकिन लगती नहीं है आप 52 साल की। बस क्या राज है इसका? इस उम्र, इतनी कम उम्र का राज क्या है? तकरीबन जितने मेरे शागिर्द बैठे हुए मेरे से छोटे हैं, कुछ मेरी बेटी हैं, कुछ शागिर्द हैं। तो आपको कब पहली दफा आपको ये एहसास कब हुआ कि आप नॉर्मल लोगों से मुख्तलिफ हैं? मैं तकरीबन तीसरी में पढ़ती थी। तीसरी में पढ़ती थी जब मुझे कुछ थोड़ा बहुत अपना आप होश था कि अच्छा। मैं ये जान सकती थी कि मैं क्या चीज हूँ। क्या महसूस क्या होता था आपको, मतलब किस किस्म की फीलिंग होती थी आपकी? फीलिंग ये होती थी कि मैं ज्यादा लड़कों में बैठना पसंद नहीं करती थी। अच्छा, आप कितनी आपकी की बेटियां कितनी है, बेटे कितने हैं? माशाल्लाह, एक ही बड़ी बेटी है, ये इनसे छोटी बेटी है, ये शागिर्द है, वो भी शागिर्द है। अच्छा साहिबा, कुछ लोगों के अंदर एक ये चीज भी पाई जाती है, एक तस्वुर पाया जाता है कि जो ख्वाजा सरा हैं उनके दरमियान शादियां भी होती हैं, ऐसा कुछ है? शादियाँ ये कुछ नहीं, शादियाँ ये होती हैं हमारे यहाँ सिर्फ एक मन बहलाने वाली जो बात होती है कि अपना मन बहलाना होता है। किसी भी दोस्त को पकड़ के साथ खड़ा कर दिया कि प्लीज आप कुछ देर के लिए आप हमारे वो बन जाए, हस्बैंड बन जाए। अच्छा, सिर्फ वो होता है नॉर्मल आदमी है। जी जी। तो कभी किसी ने तंग किया? राजीव कोई तंग नहीं करता, कोई तंग करता भी है तो हम यही बोलते थे भाई हम ये काम नहीं करते। क्या काम करने को कहते हैं? गलत काम का बोलते हैं वो, हम इनकार कर देते हैं, बोलते हैं हम खगड़े हम ऐसा थप्पड़ नहीं मारा कभी ऐसे किसी लड़के के बाजी? ऊपर? थप्पड़ भी मारती हैं तो डर भी लगता है। बहुत से लोगों का ये कहना है कि कुछ मेडिसिन, कुछ दवाइयाँ वगैरह भी इस्तेमाल करते हैं आप लोग। नहीं, हमें हमारे मालूम है। ऐसा कुछ नहीं है कि निस्वानियत को बढ़ाने के लिए दवाइयाँ भी इस्तेमाल की जाती हैं? नहीं। और कुछ गुरु हैं जो कि देते हैं? नहीं है, ये झूठ है। अपनी औलाद को कोई ऐसी चीज देता है? अच्छा, आप तमाम यहाँ पे औरतें हैं यहाँ पर इस वक्त मौजूद हैं, आप में कोई इसमें इस तरह भी होता है कि कोई मर्द है कोई औरत है? हमारे में होती है नर और मादी। अच्छा। हाँ, एक तो जैसे माँ के पेट से खुसरी होती है। अच्छा। हाँ, और एक जैसे होता है कि माँ के पेट से वो भी खुसरा ही होता है। हाँ। और उसकी दाढ़ी मूछें आ जाती हैं। अच्छा, ठीक है। हाँ, हाँ। तो ये वो नर हो गया जिसको वजूद में बाल नहीं होता, दाढ़ी में बाल नहीं होता। हाँ। वो मादी होगी, जिसके बाल आ जाते वो नर बन गया। इस मकान में 3 माएं मौजूद थीं। किसी ने अपने असल माँ बाप का चेहरा नहीं देखा था और कोई आज भी अपने माँ बाप से राबते में था। कभी जाती है? ख्वाजा सराओं के बारे में एक अहम बात, ऐसा नहीं कि इनमें जिन्स नहीं होती। कौमी शनाख्ती कार्ड के जिन्स के खाने में मर्द, औरत ख्वाजा सरा, मर्द ख्वाजा सरा या खुनसा मुश्किल में से कोई एक लिखा जाता है। यानी ख्वाजा सरा होने के बावजूद भी ये मर्द और औरत हो सकते हैं। इनकी अपनी जबान में इन्हें नर या मादा कहा जाता है। आप जो है वो मादा खुसरा है, ठीक है? तो अमूमन ये होता है कि जो मादा होते हैं हिजरा या मादा ख्वाजा सरा होते हैं वो अमूमन घरों में रहते हैं, इस तरह से आके इन कम्युनिटीज में नहीं रहते। तो आप किस तरह आई यहाँ पर? मुझे भी लाया गया। कौन लेके आया था आपको? मेरी गुरु लेके आई थी। अच्छा, आपके पेरेंट्स राजी थे इस पर? हाँ।
ان سے ملتی ہیں کبھی جاتی ہیں؟ جاتی ہیں، یعنی کہ کوئی ناراضگی نہیں ہے، پروگرام وغیرہ بھی کرتی ہیں، ناراضگی کوئی نہیں ہے ان سے، لیکن یہ ہے کہ وہ اپنے پاس رکھ نہیں سکتے، ہم خود لا ہی نہیں سکتے ان کے پاس۔ خواجہ سراؤں کی تیسری قسم یعنی خنثی مشکل وہ قسم ہے جس میں نر اور مادہ کی تفریق یا ایسا کوئی ملان نہیں ہوتا، البتہ یہ واضح پتہ چل جاتا ہے کہ مرد یا عورت نہیں ہے، مگر خواجہ سراؤں کی دنیا میں یہ بات اہم نہیں ہے، ان کی شناخت ان کے لباس اور انداز سے ہوتی ہے، یہی وجہ ہے کہ اب جب خواجہ سرا کو شناختی کارڈ کا اجرا کیا جانے لگا ہے، اکثر کارڈ بنوانے کی زحمت کرتے ہی نہیں۔ اب جبکہ انہیں ووٹ ڈالنے اور الیکشن لڑنے کا حق بھی حاصل ہے، انہیں وراثت میں بھی حصہ دیا گیا ہے، گویا حکومتی کاغذ پر انہیں انسان تسلیم کر لیا گیا ہے، کاش عوام بھی انہیں تسلیم کر لیں، کاش آج کے بعد کوئی ماں باپ اپنے بچے کو اس طرح جھولے میں ڈال کر نہ جائے، کوئی بھائی کسی خواجہ سرا کو اپنی نظروں سے دور نہ کرے، اسے گھر سے نہ نکالے، اور کوئی آدمی بے روزگاری کو دور کرنے کے لیے خواجہ سرا کا روپ نہ دھارے، تو یقین کیجئے کہ یہ معاشرہ نہ مردوں کا معاشرہ رہے گا نہ عورتوں کا، بلکہ انسانوں کا معاشرہ بن جائے گا، بدل۔